Assalamu alaikum. Welcome to my YouTube channel Islamic Info by Nabil Arshad. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. सरिया नखला। मुहिम्मात इस्लाम में सरिया वो मुहिम है जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनफ़्स नफीस खुद शरीक ना हुए हों, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने असहाब को इन मुहिम्मात के लिए रवाना फरमाया हो। जमादियुल आखिर 2 हिजरी के आखिरी अय्याम में सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अब्दुल्ला बिन हजश रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को 10-12 सहाबा इकराम के जैश का अमीर मुकर्रर फरमाया और एक सरबमोहर खत देकर इन्हें हुक्म दिया कि 2 दिन के सफ़र के बाद इस खत को खोल कर पढ़ें और इसमें दर्ज हदायत के मुताबिक अमल करें। इस जैश में हज़रत साद बिन अबी वक़ास जैसे जलीलुल कदर सहाबी भी शामिल थे। चनाचा हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस जैश की रवानगी से कब सहाबा से मुखातिब होकर फरमाया, गो अब्दुल्ला बिन हजश रज़ियल्लाहु ताला अन्हु तुम लोगों में सबसे अफजल नहीं है, ताहम वो भूखो प्यास की सख्तियों को ज़्यादा बर्दाश्त कर सकता है। 2 दिन के सफ़र के बाद हज़रत अब्दुल्ला ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम मुबारक को खोल कर पढ़ा तो इसमें लिखा था, जब तुम मेरे इस खत को पढ़ोगे तो आगे चलते जाना। जब ताइफ और मक्का के दरमियान नखलिस्तान आए तो वहाँ पड़ाव डाल देना और जहाँ बैठकर कुरैश पर कड़ी निगाह रखना और जो भी सूरत हाल हो हमें इससे आगाह रखना। खत के मज़मून से मतला होकर हज़रत अब्दुल्ला ने अपने साथियों से मुखातिब होकर फरमाया, भाइयों, मुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरैश की नकलो हरकत का पता चलाने का हुक्म दिया है, लेकिन इस काम में मदद देने के लिए किसी पर जबर करने से मना फरमाया है। बिलाशुबा ये जान जोखों का काम है। तुम में से जिस किसी को शहादत फी सबीलिल्लाह की आरज़ू हो वो मेरे साथ चले और जो वापस जाना चाहे इसको इख्तियार है। मेरी तरफ से किसी पर कोई पाबंदी नहीं है। जिसके सबब उन्होंने बैक ज़ुबान कहा हम आपका साथ देंगे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान को ज़रूर पूरा करेंगे, बेशक इसमें हमारी जान चली जाए। गश्त के दौरान उन्होंने 4 अफराद पर मुश्तमिल ताजरों का एक काफ़िला देखा जिसमें उमर बिन हिज़्रमी, हकम बिन कैसान, उस्मान बिन अब्दुल्ला और नौफल बिन अब्दुल्ला शामिल थे। इस दिन माह रजब की पहली तारीख थी, लेकिन मुसलमानों का गुमान था कि वो जमादुल आखिरी का आखिर दिन है। उन्होंने तय किया कि आज ही इस काफिले से 2-2 हाथ कर लिए जाएं। अगर इस वक्त इन्हें छोड़ दिया तो रजब आ जाएगा, जो कि हुर्मत वाले महीनों में है, और फिर हम इनका कुछ ना बिगाड़ सकेंगे। चनाचा मुसलमान कुफार की तरफ बढ़े और हजरत वाकिद बिन अब्दुल्ला तमीमी ने अमीर काफिला उमर बिन हज़रमी को तीर मारकर हलाक कर दिया और हकम बिन कैसान और उस्मान बिन अब्दुल्ला मुसलमानों के हाथ कैद हो गए। नौफल बिन अब्दुल्ला भाग गया। कारवाने तजारत के सारे मालो असबाब पर मुसलमानों ने कब्जा कर लिया। हजरत अब्दुल्ला बिन हजश रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और इनके साथी दोनों कैदियों और सामान से लदे हुए ऊंट हाँक कर मदीना ले आए। जब ये काफिला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाजिर हुआ तो आपने इनसे इस कार्रवाई को नापसंद किया और इनसे कहा, मैंने तो आपको इस कार्रवाई का हुक्म नहीं दिया था। मैंने तुम्हें सिर्फ ये हुक्म दिया था कि कुरैश की नकलो हम पर निगाह रखें और इनकी खुफिया कार्रवाइयों से हमें मुतला करते रहें। दोनों कैदियों को तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने पास रखा ताकि इनके मुतालिक कोई मुनासिब फैसला कर सकें और सामान में से किसी चीज़ को हाथ न लगाया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तेवर देखकर हज़रत अब्दुल्ला बिन हजश रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और इनके साथी हवास बाख्ता हो गए और इन्हें इस बात का शिद्दत से एहसास हुआ कि हम तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुक्म अदूली करके हिलाक हो गए। और मज़ीद तकलीफ दे सूरत हाल ये पैदा हुई कि तमाम सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इनसे बाइकआउट कर दिया
جو بھی سامنے آتا منہ پھیر کر گزر جاتا، سب کی زبان پہ یہی کلمات تھے۔ یہ وہ اشخاص ہیں جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حکم نہیں مانا۔ اس وقت ان کی پریشانی کی کوئی انتہا نہ رہی۔ جب انہیں یہ معلوم ہوا کہ قریش اس واقعے کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بدلہ لینے کے لیے اپنے حق میں استعمال کر رہے ہیں اور تمام قبائل میں یہ پروپیگنڈا کر رہے ہیں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حرمت کے مہینے کو حلال کر دیا ہے، اس میں انہوں نے ناحق خون بہایا، مال چھینا، بے گناہوں کو گرفتار کیا۔ حضرت عبداللہ بن حجش رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے ساتھی بے پناہ غم و اندوہ میں مبتلا ہو گئے اور انہیں شدت سے اس بات کا احساس ہوا کہ ہم یہ اقدام کر کے بڑی مصیبت میں گرفتار ہو گئے ہیں۔ ایک دن یہ غم و اندوہ اور پریشانی کی تصویر بنے بیٹھے تھے کہ اچانک ایک شخص نے انہیں مبارکباد دی اور کہا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تمہیں بری کر دیا ہے، اللہ تعالیٰ تمہارے اس کارنامے پر راضی ہو گیا اور اس سلسلے میں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر قرآن نازل کر دیا ہے۔ یہ خبر سن کر خوشی سے اچھل پڑے اور اب یہ حال ہے کہ تمام صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ خوشی سے ان کے گلے مل رہے ہیں اور انہیں مبارکباد دے رہے ہیں اور ان کی آیات کی تلاوت کر رہے ہیں۔ ان کی بریت کے سلسلے میں قرآن مجید میں سورہ بقرہ کی آیت نمبر 217 نازل ہوئی۔ آپ سے لوگ پوچھتے ہیں کہ ماہ حرام میں لڑنا کیسا ہے؟ کہو اس میں لڑنا بہت برا ہے، لیکن راہ خدا سے لوگوں کو روکنا اور اللہ سے کفر کرنا، مسجد حرام کا راستہ خدا پرستوں پر بند کرنا اور حرم کے رہنے والوں کو وہاں سے نکالنا اللہ کے نزدیک اس سے بھی برا ہے اور فتنہ و خون ریزی سے شدید تر ہے۔ جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہت خوش ہوئے، مال تجارت بطور فدیہ قبضہ میں لے کر قیدیوں کو آزاد کر دیا اور حضرت عبداللہ بن حجش رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اور ان کے ساتھیوں کی حوصلہ افزائی کی۔ اسے تاریخ اسلام کا سب سے پہلا کامیاب سریہ کہا جاتا ہے۔ اہل سیر کا بیان ہے کہ یہ اسلام میں سب سے پہلا مال غنیمت تھا۔ اسی میں مسلمانوں کے ہاتھوں پہلا مشرک قتل ہوا اور عثمان بن عبداللہ اور حکم بن کیسان مسلمانوں کے سب سے پہلے قیدی۔ اسلامی تاریخ میں یہ پہلا پرچم ہے جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے دست مبارک سے تیار کر کے امیر قافلہ کے ہاتھ میں دیا۔ بعض ارباب سیر کا خیال ہے کہ اسی سلسلہ میں حضرت عبداللہ بن حجش رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ عظیم شخصیت ہیں جنہیں پہلی مرتبہ امیر المومنین کے لقب سے پکارا گیا۔ اگرچہ عام روایتوں کے مطابق حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمانوں کے سب سے پہلے سردار ہیں جو امیر المومنین کے لقب سے ممتاز ہوئے، لیکن وہ اس معنی میں ہیں کہ خلیفہ راشدین میں سب سے پہلے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو امیر المومنین کے لقب سے مخاطب کیا گیا۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمارے دلوں کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اہل بیت اور صحابہ اکرام کی محبت سے منور فرمائے۔ حضرت عبداللہ بن حجش رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قبول اسلام، ہجرت اور شہادت کے متعلق ویڈیو دیکھنے کے لیے برائے مہربانی اس چینل کو لائک، سبسکرائب اور گھنٹی کے نشان پر کلک کر دیں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کے متعلق آپ آگاہ ہو سکیں۔ جزاک اللہ خیرا۔